अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। रब्बिश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। रब्बि ज़िदनी इल्मा अल्लाहुम्मा फ़क़्हिना फ़िद्दीन। आमीन। प्यारे बच्चों, क्या हाल हैं आप सबके? उम्मीद करती हूँ खैरियत से होंगे। दुआ है अल्लाह सुब्हानहू तआला आप सबको अपनी हिफ्ज़ व अमान में रखे, लंबी बरकत वाली ईमान वाली ज़िंदगी अता फ़रमाए। अल्लाह सुब्हानहू तआला आपको आपके वालिदैन के लिए बेहतरीन सदका जारिया बनाए। अल्लाह सुब्हानहू तआला कुरान का तर्जुमे और तफसीर से समझना, अल्लाह के हर हुक्म पर अमल करना और इसे दूसरों तक पहुँचाना आसान फरमा दे। अल्लाह सुब्हानहू तआला आप सबको अपने दिन की खिदमत के लिए चुन ले। आमीन अल्लाहुम्मा आमीन। बच्चों, आज हमारी सूरतुल बकरा की आयत नंबर 106 है, 106। आइए पहले लफ्ज़ी तर्जमा देख लेते हैं, फिर इंशाल्लाह इसकी तफसीर करेंगे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। माँ नहीं, नसख हम मनसूख करते, मिन से, आयतिन कोई आयत, औ या, नूसिहा हम भुलवा देते हैं इसको, हम मुअख्खर कर देते हैं यानी ख़त्म कर देते हैं इसको। नअती हम ले आते हैं, बि खैरिन बेहतर, मिनहा इससे, औ या मिस्लिहा इस जैसी, क्या लम नहीं, तालम तुम जानते, अन्ना बेशक, अल्लाहु अल्लाह, आला ऊपर, कुल्ली हर, शैइन चीज़ के, कदीर कुदरत रखने वाला है। मा नसख मिन आयतिन औ नूसिहा नअति बिखैरिम मिनहा औ मिस्लिहा अलम तअलम अन्नल्लाह अला कुल्ली शैइन कदीर। तर्जुमा है, हम अपनी जिस आयत को मनसूख कर देते हैं यानी उसको निकाल देते हैं, ख़त्म कर देते हैं, हटा देते हैं या भुलवा देते हैं, उसकी जगह उससे बेहतर लाते हैं यानी उससे बेहतर आयत ले आते हैं या कम से कम वैसी ही ले आते हैं। क्या तुम जानते नहीं हो कि अल्लाह हर चीज़ पर कुदरत रखता है? बच्चों, आपको पता है अल्लाह सुब्हाना ताला के हर काम में कोई ना कोई हिकमत होती है। अल्लाह सुब्हाना ताला को मालूम है कि हम इंसान बहुत कमज़ोर होते हैं। अगर शुरू में ही फ़र्ज़ करें ऐसा हुक्म दे दिया जाए जो बहुत मुश्किल हमें लगे तो हमारे लिए अमल करना मुश्किल हो जाएगा। लिहाजा अल्लाह सुब्हाना ताला ने कुरान में पहले हुक्म दिया कि जब तुम नशा करो तो उस हालत में नमाज ना पढ़ो, ताकि लोगों को 5 वक्त नमाज पढ़ने के दौरान नशे से बचना पड़े। और आहिस्ता आहिस्ता जब उनको इसकी आदत पड़ गई तो फिर अल्लाह ताला ने हुक्म दिया कि नशा करना बिल्कुल हराम है, मसलन शराब पीना, क्योंकि अरबों के यहाँ शराब पीना बहुत ज़्यादा आम था। शराब के बगैर वो रह ही नहीं सकते थे। लिहाजा अल्लाह सुब्हाना ताला ने पहले क्या हुक्म दिया कि जब तुम शराब पियो, नशे की हालत में हो तो नमाज नहीं पढ़ो, और बाद में क्या हुक्म दिया कि शराब हराम है, नशा हराम है। ठीक है बच्चों, तो जो पहला हुक्म था कई दफ़ा अल्लाह ताला ने उसको भी रखा कुरान में, और कई दफ़ा उसको अल्लाह ताला ने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से कहा कि ये मनसूख हो गया है यानी इसको निकाल दो। अब ये हुक्म पहले सहाबा कराम को बताया, मुसलमानों को बताया, उन्होंने अमल करना शुरू कर दिया कि ठीक है वैसे तो शराब पिएंगे लेकिन जब नमाज का वक्त होगा तो उससे पहले इत्याद करेंगे ताकि नमाज हम नशे की हालत में ना पढ़ें, वरना हम पता नहीं क्या पढ़ जाएं, हमें पता ही ना चले। और जब उसकी आदत हो गई तो फिर अल्लाह ताला ने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर एक और हुक्म नाजिल किया कि ये हराम हो गई है अब शराब। तो इसी तरह से जब अल्लाह ताला ने कोई नया हुक्म दिया तो पहले हुक्म को कई दफ़ा कुरान में उसी तरह से उसको मौजूद रखा, कई दफ़ा उसको कहा कि इसको निकाल दो, अब इसको कुरान में नहीं होना चाहिए, इसकी तिलावत अब नहीं होनी चाहिए।
ظاہر ہے اس وقت قرآن اس طرح جس طرح ہمارے پاس ہے قرآن لکھا ہوا اس طرح تو نہیں تھا. صحابہ کرام کیا کرتے تھے؟ کبھی پتوں پر لکھ لیتے تھے، کبھی ہڈیوں پر، کبھی لکڑی پر، اور اس کو سنبھالتے رہتے تھے، اور انہوں نے حفظ بھی کر لیا تھا، سینوں میں بھی محفوظ کر لیا تھا، اور بعد میں پھر اس کو لکھ لیا گیا. ٹھیک ہے بچوں، مجھے امید ہے آپ کو سمجھ آ گئی ہوگی. تو اب یہ ہوتا تھا کہ یہ جو تھے نا یہود و نصارہ اور مشرکین اور کافر، یہ بہت مذاق اڑاتے تھے. یہ کہتے تھے کہ تورات میں، انجیل میں تو ایسا کبھی نہیں ہوا، یہ قرآن اللہ کی کتاب نہیں ہے. یعنی اللہ کو یہی نہیں پتا کہ اللہ نے کیا حکم دینا ہے. کبھی اللہ ایک حکم دیتا ہے، پھر کہتا ہے اس کو نکال دو، اس کو منسوخ کر دو، ایک اور حکم دے دیتا ہے. یعنی اللہ تعالیٰ جو ہیں وہ احکامات بدلتے رہتے ہیں، لہٰذا یہ اللہ کا کلام ہی نہیں ہے، ہم اس کو نہیں مانتے. تو اللہ سبحانہ تعالیٰ انہیں جواب دے رہے ہیں. اللہ تعالیٰ فرما رہے ہیں کہ ہم جس آیت کو چاہتے ہیں منسوخ کر دیتے ہیں یا اسے بھلوا دیتے ہیں. کیونکہ ایک دفعہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نماز میں تلاوت کر رہے تھے تو انہوں نے کوئی ایک آیت نہیں پڑھی. صحابہ کرام سمجھے کہ شاید آپ صلی اللہ علیہ وسلم بھول گئے ہوں گے، لیکن آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ نے بھلوا دیا تھا، کیونکہ وہ آیت اب ختم ہو گئی تھی، منسوخ ہو گئی تھی. ٹھیک ہے، اب وہ قرآن میں بھی نہیں ہے. تو اللہ تعالیٰ نے کہا ہے کہ ہم کیوں بھلوا دیتے ہیں؟ کیونکہ ہم اس کی جگہ اس سے بہتر حکم لے آتے ہیں. کس کے ذریعے؟ آیت کے ذریعے. ظاہر نئی آیت آ جاتی ہے، یا کم از کم ہم ویسا ہی کوئی ملتا جلتا حکم لے آتے ہیں. اللہ تعالیٰ فرما رہے ہیں کیا تم جانتے نہیں ہو؟ اللہ تو ہر چیز پر قدرت رکھتا ہے، اللہ کے ہر کام میں کوئی نہ کوئی حکمت ہوتی ہے. انسان ہی کے بہتری کے لیے ہم یہ سب کرتے ہیں. لہٰذا اس آیت میں اللہ سبحانہ تعالیٰ یہ جو کافر تھے، منافق تھے، مشرک تھے، ان کے اعتراض کا جواب دے رہے ہیں. اور ان کا اعتراض یہی تھا کہ اگر یہ سارے احکامات اللہ کی طرف سے ہیں تو پھر ان میں تبدیلیاں کیوں ہوتی رہتی ہیں؟ تو اللہ سبحانہ تعالیٰ جواب دے رہے ہیں کہ یہ تو حکمت ہے اللہ سبحانہ تعالیٰ کی. اور پھر یہ جو احکامات ہیں یہ وقت کی ضرورت ہوتے ہیں، یعنی وقت کی ضرورت کے حساب سے نازل ہوتے ہیں. جیسا کہ آپ کو یاد ہوگا حضرت آدم علیہ السلام کے بیٹے اور بیٹیاں جو ہیں وہ آپس میں بہن بھائی تھے، لیکن وہ ہمیشہ جڑواں پیدا ہوتے تھے. ایک بھائی کے ساتھ ایک بہن، وہ دونوں آپس میں شادی نہیں کر سکتے تھے، لیکن انہی کے جو دوسرے جڑواں بچے پیدا ہوتے تھے ان سے شادیاں کر سکتے تھے، کیونکہ اس وقت اور دنیا میں انسان ہی نہیں تھے. لیکن جب بہت سارے انسان اس دنیا میں آباد ہو گئے تو پھر یہ حکم بدل گیا. پھر اللہ تعالیٰ نے کہا کہ یہ بہن بھائی ہیں، یہ نکاح نہیں کر سکتے. تو شریعت کے احکامات جو ہیں وہ ہر زمانے میں بھی بدلتے رہے اور قرآن میں بھی بدلتے رہے. لہٰذا پہلے ہمیشہ حل کا حکم آیا، جب لوگوں نے اس پر عمل کرنا شروع کر دیا تو پھر اللہ تعالیٰ نے آخری حکم جو ہے وہ نازل فرما دیا. ٹھیک ہے، پہلے اللہ تعالیٰ نے کیا فرمایا کہ شراب میں کچھ فائدے ہیں اور کچھ نقصان بھی ہیں. اس کے بعد کہا کہ نماز کی حالت میں شراب منع ہے، نہیں پیو. اور پھر آخری حکم آیا اور شراب کو حرام اور ممنوع قرار دے دیا گیا، یعنی اب بالکل منع ہے اس کا پینا. امید ہے آپ کو اچھی طرح سمجھ آ گئی ہوگی. بچوں اپنا بہت خیال رکھیے گا. سبحانک اللہم و بحمدک، نشہد لا الہ الا انت، نستغفرک و نتوب الیک. والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.